वेलकम बैक टू एपिसोड ऑफ कार टॉक। हमारे व्यूअर हैं वकास खान साहब। उन्होंने हमारे से सवाल किया है कि जो आजकल सारा मामला चल रहे हैं सोसाइटियों के, जो कि फाइल्स बना के बेचती हैं और ज़मीन इतनी होती नहीं है, कम ज़मीन होती है, एक्सेसिव सेलिंग कर देती हैं। तो वो कह रहे हैं कि ऐसा सिंपल क्यों नहीं इसको रखते कि वो सिंपल ज़मीन लें, उसको प्लॉट्स बना के जो प्लॉट्स हैं उनको सेल कर दे। फाइलों की क्या नौबत आती है, क्यों फाइल आती हैं दरमियान में, इसके अंदर आइए बात करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। देखिए जी, दुनिया भर में जो हाउसिंग है ना, वो स्टेट की ज़िम्मेदारी है। पाकिस्तान में भी स्टेट की ज़िम्मेदारी है, लेकिन स्टेट अपनी ज़िम्मेदारी लेती नहीं है। CDA सोई हुई है और अरसे दराज से फंड्स भी हैं, ज़मीनें भी हैं, बंदे भी हैं, मुलाजम भी हैं, सारा, लेकिन विल नहीं है काम करने की। वही सरकारी मुलाजम वाली जो अप्रोच होती है, काम करने की विल नहीं है। तो फिर क्या हुआ कि मार्केट में खुद ही लोग, गौरी टाउन आबाद हो गया, फलाना टाउन आबाद हो गया, टमकाना टाउन आबाद हो गया। अब कहते हैं जी वो इलीगल है। वो भाई मार्केट की नजदीक जरूरत थी, वो किसी ने तो पूरा करनी थी, आपने नहीं की तो उन्होंने कर दी। अच्छा, अब आगे जो ये फार्म बेचने वाली सोसाइटियाँ हैं, दरअसल बात ये है कि जिस तरह आपने कहा ना कि वो अगर क्यों ना पहले डेवलप करें और फिर वो बेचें, तो अर्थ ये है कि ये लोगों के पास इतने पैसे होते नहीं हैं। जितना पैसा होता है वो सिर्फ मार्केटिंग पे लगा होता है, बाकी इनके पास कुछ पैसा होता नहीं है, इनके पल्ले नहीं होता कुछ। वो सारा पैसा लोगों से जनरेट करना होता है, बल्कि सौदे भी किए होते हैं ज़मीनों के, और उसका पैसा लोगों से इकट्ठा करके तो ज़मीन के पैसे भी लुटाने होते हैं। ये फी ज़माना लोग बहुत होशियार हैं। होशियार इसलिए कि लोग बेवकूफ़ हैं और या लोग लालची हैं, तो ये होशियार बने हुए हैं, वरना ये कोई काम है? ये तो झूठ ही है निरा सीधा सीधा। तो ये क्या करते हैं कि जी वो ज़मीन भी लोगों की जो डाउन पेमेंट जो आती है उससे जमा करके तो वो देते हैं। अच्छा, अब आप डेवलप करने की बात करें, डेवलपमेंट तो कॉस्ट ही बहुत ज़्यादा है। 35, 40, 45, 50 लाख रुपया पर कनाल डेवलपमेंट की कास्ट है, जो कि स्टैंडर्ड सोसाइटियाँ बहरिया टाउन या DHA होती है। 50 लाख रुपया पर कनाल की डेवलपमेंट है, पहुँच गई हुई है। सही है ना? तो आप सोचिए कि इनकी क्या औकात है कि इतना पैसा। ये बुनियादी तौर पे ये सारा मॉडल इसलिए गलत है कि वो है कि ये लालच करते हैं। अच्छा, फिर ये पार्टनर बहुत होते हैं, फिर उसमें उनकी लड़ाई पड़ जाती है। जब पैसा आता है तो बंदर बांट के अंदर लड़ाई पड़ जाती है। फिर कोई एक ज़मीन वाला है, जो बाकी दूसरे हैं, वो चीज़ें आपस में अल्तवा में का शिकार रहती हैं। वो दूसरी तरफ अगला बंदा फॉर्म भी ले ही जा रहा है, वो किस्तें भी दे ही जा रहा है, और यहाँ पे इनके ये चस्के नहीं खत्म हो रहे। अच्छा, अब होना तो ये चाहिए कि गवर्नमेंट के अदारे, फिर वही गवर्नमेंट के अदारे बीच में आ गए ना, कि भाई उनका काम होना चाहिए कि वो असेसमेंट करें कि यार इन्होंने कितनी फाइलें बेच दी हैं और इनकी कितनी ज़मीन है, ताकि वो कोई उसमें रब्त हो। ठीक है ना? लेकिन वो कौन कैसे चेक करे? वो जो पाकिस्तान में 2-2 खाते बने होते हैं कि ये दिखाने के लिए कुछ है जी, हम तो इतनी फाइलें बेची हैं, ऑन ग्राउंड इतनी फाइलें बिक चुकी हैं, कोई पता ही नहीं है, हिसाब ही नहीं है। अच्छा, अब वो सारे बंदों को गवर्नमेंट इश्तिहार दे अखबार में, उसे कहे जी फर्ज करो ये ब्लू वर्ल्ड सिटी है या कैपिटल स्मार्ट सिटी है। ये 2 सोसाइटियां हैं जिन्होंने ये इनसे फाइलें ली हुई हैं, वो हमें ये जो अखबार का फॉर्म है ये काटें और फिल करके भेजें। जो नहीं भेजेगा उसका फॉर्म जो रेगुलर नहीं होगा, गवर्नमेंट उसको इनको आपको NOC नहीं देगी, या कोई भी वो करे। लेकिन गवर्नमेंट इतनी बड़ी प्रैक्टिस करे तो करे क्यों? गवर्नमेंट कौन सा एक इंसान का नाम है? गवर्नमेंट उन्हीं सरकारी मुलाजम और सरकारी अफसरों का नाम है। जिस तरह एक जनरल बाजवा था जो कि जो मर्जी करता फिर रहा था, इसी तरह यहाँ जो ब्यूरोक्रेसी के अंदर बैठे हुए हैं शैतान, ये जो मर्जी करते फिरते हैं, पैसा लेते हैं और अगले को ठप्पा लगा के, मोहर लगा के दे देते हैं। तो वहाँ फिर आम आदमी फंस गया। ठीक है ना? तो अर्ज करने का मतलब यह है कि ना कोई कानून, ना कोई अखलाकियात, ना कोई इंसानियत, ना कोई मुसलमानियत, ना कोई पाकिस्तानियत, सारी हैवानियत ही हैवानियत है। जब इतनी हैवानियत होती है तो उसमें आम आदमी का बेचारे की मजदूरियों से उसने पैसा इनको डाउन पेमेंट दे दिया, किसी ने अपने औरत के जेवर बेच के दे दिया, किसी ने कैसे दे दिया, इनको कहाँ एहसास है? अगर ये एहसास होता तो 75 सालों में मुल्क यहाँ पहुंच जाता। सारे जो चोर डाकू लफंगे हुकूमतों में रहते हैं। कल वो मुझे हैरानगी की बात यह है कि शाहिद खान अब्बासी कह रहा था कि वज़ीर आज़म से जो लोग निकलते हैं, जो पार्लियामेंट से लोग निकलते हैं, करोड़ों रुपए की गाड़ी में बैठे हैं, अरबों रुपए के घर हैं। तो भाई तुम तो, और तुम्हारा वलद भी अल्लाह की रहमत करे, वो भी सियासत कर रहे थे, तुम ही सियासत कर रहे थे, तुम ही अब ईमानदार बन गए हो सारे सियासतदानों में। ये तुम्हें अब वो नजर आ रहा है कि जी आप, वो खुद ही कहते हैं जी हमारी अकाउंटेबिलिटी करें, कौन करेगा? आलम देखें आप, इस मुल्क का खुदा ही हाफिज है कि चोर भी कहे चोर चोर,
تو جو آپ نے پیا وہ جو پی آئی اے سے اٹھ کے ایئر بلو بنائی ہے, یا آپ نے جو اربوں روپے کے بزنس کھڑے کیے ہیں, تو آپ نے کیا مری سے آ کے ادھر کر لیے تھے, یا آپ کی کیا کہاں سے سورس آف انکم ہے؟ سیاست. آپ نے بھی وہیں سے کمایا جیسے سب نے کمایا. وہ کون کس کو پوچھے گا؟ بات یہ ہے کہ یہاں تو آوے کا آوا بگڑا ہوا ہے. ہم تو اس لیے آپ کے ساتھ وہ دل سے بات کرتے ہیں کہ یار شاید کسی انسان کا بھلا ہو جائے گا تو وہ فارم لینے سے بچ جائے گا. صحیح ہے نا؟ تو جو آپ یہ جو بات وقاص خان صاحب پوچھ رہے ہیں, یہ اتنی کوئی چائلڈش بات ہے کہ آپ ان کو اتنا سمجھ ہونی چاہیے کہ یار کاروبار کے اندر کس طرح چیزیں چلتی ہیں, یا ان کو پتا ہونا چاہیے کہ یار اگر فرض کریں 1 کلومیٹر کی سڑک بنائے تو کتنا خرچہ آتا ہے. تو ان کو پتا ہونا چاہیے کہ یار یہ جو لوگ ہیں, میں تو 30 سالوں سے جانتا ہوں جو یہ لوگ جو یہ سوسائٹیاں بنا رہے ہیں نا, تو ان کی اتنی اوقات ہی نہیں ہے کہ یہ جو نا 1 کلومیٹر کی روڈ بھی بنا سکے اپنے پیسوں سے. ان کے پاس اتنا سرمایہ بھی نہیں ہے. یہ تو وہ بات یہ ہے کہ جس کے پاس سرمایہ ہے, جس کے پاس پیسہ ہے, وہ تو کوئی اور بزنس کرتا ہے نا. یہ تو سارے لوٹنے والے ہیں کہ جنہوں نے لوگوں سے پیسہ لوٹنے کا ڈھونگ رچایا ہوا ہے. پوچھنے والا کوئی نہیں ہے. اگر کوئی پوچھتا ہے تو مل بانٹ کے کھا پی کے جو ہے نا وہ سب اوکے کی رپورٹ ہے. تو یہ مسئلہ ہے کہ اس کے اندر آپ یہ جو یہاں پہ اچھا پھر اس سارے گفتگو کا جو لبے لباب ہے وہ یہ ہے کہ اچھا جی یہ کاروبار ہے, تو کاروبار میں وہ بہتر ہے کہ جو آپ کاروبار وہاں کریں جہاں ایمانداری ہے. وہ تو ہے ہی نہیں ہے سرے سے. یعنی آپ دیکھیں نا کہ اتھارٹیز چیک نہیں کریں گی, لوگ لٹ رہے ہیں, کوئی اخبار میں اشتہار نہیں آئے گا کہ جی بلو ورڈ سٹی ہے, یا یہ کیپٹل سمارٹ سٹی ہے, یا یہ فلانا ہے, اس کے کتنے انہوں نے فارم بیچے ہیں. کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. آپ دیکھ رہے ہیں ساری جو پولیس ہے, رینجر ساری وہ عمران خان کے زبان پارک میں کھڑی کی ہوئی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ ایک بندہ ہے کہ جو پورے سسٹم کو جو ہے نا وہ چیلنج کر رہا ہے, پورے سسٹم کے خلاف بول رہا ہے, اور پورا سسٹم تو مزے میں ہے. ان کو تو پرابلم ہی کوئی نہیں ہے. سرکاری والے الگ لوٹ رہے ہیں, بیوروکریٹس. فوج کے جو اندر جو گندے کردار ہیں, وہ ایک تو فوج پہ بارڈر پہ جانے دینے والے نا بیچارے ہمارے بھائی, دوسرے جو ادھر بیٹھے ہوئے ہیں ٹھنڈے دفتروں میں, عیاشی پروگراموں میں, وہ ایک اور ہے, وہ اپنی لوٹ مار کے اندر لگے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا تیسرا یہ سیاستدان جو ہے وہ سب لوٹ رہے ہیں, ساری دنیا کو پتہ ہے. چوتھے آگے وہ جو جج ہیں, وہ جو وکیل, وہ جو ساری زندگی کیس لیتے پھر وہ جج مقرر ہو جاتے ہیں, اور پھر وہ کیس جو لینے والا ہے اسے پتہ ہے کہ بھائی جج بن کے پھر کتنا بڑا پیسہ لینا ہے. دکھ سے کہنا پڑتا ہے کہ یہ, اور اس کے اوپر آپ آخر میں آ کے لبے لباب یہ نکلتا ہے کہ جی کوئی ان کی ایمانداری ہوگی جس کے اوپر یہ جو برانڈ ہیں, یہ جو نام بنے ہوئے ہیں بڑے بڑے, یہ ایمانداری سے لوگوں کو ان کا حق دیں گے. یہ کہاں دیں گے ایمانداری سے حق؟ یہ کیسے؟ یہ تو ہم تو صرف ہمارا رونا اور کوئی زیادہ نہیں ہے. صرف یہ ہے کہ بھائی جتنی ہے تیری زمین ہے اتنی تو فائلیں بیچ, اس سے زیادہ نہ بیچ. لیکن آپ سوچئے, وہ کہتے ہیں کہ میاں بیوی راضی تو کی کرے گا قاضی. تو جب وہ فارم لینے والا راضی ہے لوٹنے میں, اور لوٹنے والا تو پہلے ہی راضی ہے مزے مستی میں, تو آپ سوچئے اس کے اندر کون آ کے ان کو روکے گا. تو بہرحال یہ ایک گورکھ دندہ ہے جو کہ بہت گندا ہے, جس میں اندر بہت سارے لوگوں کے ہاتھ گندے ہیں. روز محشر لگنا ہے, انہوں نے جہنم کی نچلی آگ میں ہونا ہے, اور وہاں فیصلے ہونے ہیں. ہمارا یہ ایمان ہے. ہم آپ دیکھیں پڑھے لکھے ہو کے, ٹائی لگا کے, کتابیں پڑھ کے ساری کنکلوژن پہ یہ پہنچے ہیں کہ وہاں جا کے حساب ہونا ہے. یہاں نہ کوئی حساب کرنے والا ہے. حساب جو قاضی ہے وہ خود رشوت خور ہے, جس کے پاس ڈنڈا ہے وہ خود بھیانک ہے, جس کے پاس اتھارٹی ہے وہ خود بدمست ہے حرام کھانے کے اندر. تو پھر کون کس کو درست کرے گا؟ بہرحال یہ بڑا ایک عجیب و غریب سا ہے. لیکن آپ کے سوال سے مجھے یہ لگتا ہے کہ آپ ہمارا ایک تو چینل دیکھتے نہیں ہیں, ساری ویڈیو نہیں دیکھتے, ورنہ یہ سوال آپ کا کرنا ہی نہیں بنتا تھا. آپ کو پتہ ہونا چاہیے, دیکھیں ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ کیا چیز کتنے کی بنتی ہے, کتنے کی بکتی ہے, تو وہ کیا کیسے بنتی ہے, یہ تو ہمیں پتہ ہی ہونا چاہیے تاکہ ہم پھنسے نہ. پراپرٹی ٹی وی دیکھنے کا بہت بہت شکریہ.